अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अल्लाह ने बिल्ली को पैदा क्यों किया। प्यारे दोस्तों, अगर आप इसके पीछे की वजह जान लोगे तो आप भी अपने घर में बिल्लियां पालने लगेंगे। हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिल्लियों के बारे में हैरान कर देने वाली एक सच्चाई जानते थे। उसी सच्चाई को आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप सभी से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दें। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी बिल्लियों के अजीबो गरीब हरकतों के बारे में सोचा है? बिल्लियों में बला की महारत होती है और ये बहुत अक्लमंद होती है और इनका ऐसा राज भी है जिसे सुनकर आप सभी हैरान हो जाओगे। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम बिल्ली के बारे में बहुत ही गहरे राज जानेंगे और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि बिल्ली को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद फौरन क्यों पैदा किया गया। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक रिसर्च के मुताबिक बिल्लियों में एक खास ताकत होती है जो और किसी जानवर में नहीं होती और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो बात बिल्लियों के बारे में बताई है वो ऐसी दिलचस्प है कि साइंटिस्ट भी बिल्लियों में ऐसी हैरान कर देने वाली खासियत को ढूंढ पाए हैं। प्यारे दोस्तों, आज के दौर में ये सामने आने वाली ये बातें आज से 1400 साल पहले हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बताई थी और जिन्हें आज साइंटिस्ट सही साबित कर रहा है। इस्लामिक रिवायतों के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दो जानवरों को अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया, एक सांप और दूसरी बिल्ली। बिल्ली में अल्लाह ताला ने कुछ हैरान कर देने वाली खासियत रखी है जिनसे इंसान बहुत सारे फायदे हासिल कर सकता है। जानकारी के मुताबिक अल्लाह ताला ने बिल्ली के लम्स में डिप्रेशन का इलाज रखा है। इसके बालों में खास किस्म की बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो इंसानी जिस्म में डिप्रेशन को कम करने में मदद करता है। जब भी इंसान बिल्लियों के सर पर हाथ फेरता है तो उसका डिप्रेशन खत्म हो जाता है। आगे इस वीडियो में हम बिल्लियों के बारे में सबसे हैरान कर देने वाली बात का जिक्र भी करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम ये जान ले कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों के बारे में क्या फरमाया है। इस्लामिक रिवायतों के मुताबिक एक बिल्ली जिसका नाम मुआयजा था और वो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पसंदीदा थी। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ सफर पर जा रहे थे कि अचानक उनके सामने बिल्ली आ जाती है जो कि हामिला थी। ये देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने काफिले का रुख दूसरे रास्ते पर मोड़ लिया ताकि उस बिल्ली को तकलीफ ना पहुँचे और एक सहाबी को उस बिल्ली की देखभाल पर लगा दिया और ऐसा हुक्म दिया कि जब तक वो हामिला बिल्ली उसके बच्चे को जन्म ना दे दे तब तक वो वहीं पर रहे। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सफर से वापस आए तो रास्ते में सबसे पहले उस जगह पर पहुँचे और उस बिल्ली को अपने साथ ले गए। उस बिल्ली का नाम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुआयजा रखा, जो बाकी की जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ रही। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फज्र की नमाज के लिए उठे और नमाज की तैयारी करने में लग गए। फिर जब नमाज पढ़ने आए तो देखा कि मुसल्ले पर बिल्ली सो रही थी, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कैंची जैसी चीज से वो मुसल्ले का हिस्सा काट दिया जहां वो बिल्ली सो रही थी ताकि उस बिल्ली की नींद खराब ना हो। इस बिल्ली का जिक्र कई तारीखी किताबों में मौजूद है। एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों पर जुल्म करने पर और उनके कत्ल करने पर मना किया है। एक मर्तबा हजरत हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु कहीं जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि गर्मी की शिद्दत से एक बिल्ली किसी दीवार के साथ चिपकी हुई है। उन्होंने उसे गर्मी से बचाने के लिए अपनी आस्तीन में छुपा लिया। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बताया कि उन्होंने ये अमल किया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम्हें पता है कि एक औरत को जहन्नम से इसलिए बचा लिया गया कि उसने एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया
ایک انسان کو بلی کی وجہ سے عذاب ہوا۔ اس نے بلی کو قید کر کے رکھا یہاں تک کہ وہ بلی مر چکی، اور اس بلی کی وجہ سے انسان جہنم میں گیا۔ جب اس انسان نے بلی کو قید کر کے رکھا تھا تو نہ اسے کھانا دیا اور نہ ہی پانی دیا اور نہ ہی اسے آزاد کیا، اس لیے وہ انسان جہنم میں گیا۔ پیارے دوستو، ایک حدیث میں یہ بھی موجود ہے کہ ایک عورت نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کھانا بھیجا تو وہ نماز پڑھ رہی تھی۔ اس عورت نے کھانا وہیں رکھ دیا تو ایک بلی آئی اور آ کر اس میں سے کھانا کھا گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نماز کے بعد وہیں جگہ سے کھانا کھایا جہاں سے بلی نے کھایا تھا، اور کہا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے ہوئے دیکھا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بلی کا منہ تمام حیوان سے صاف ستھرا ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بلی ہمیشہ خود کو بہت صاف ستھری رکھتی ہے۔ یہ صاف پانی سے خود کو گیلا کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان میں بیماریاں بہت کم ہوتی ہے۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بتائی گئی ہے۔ پرانے دور میں مصر میں بھی بلیوں کو بہت اہمیت حاصل تھی، یہاں تک کہ مصر میں ایک بلی کو تکلیف دینا یا قتل کرنا انسان کے قتل سے بڑی سزا تھی۔ پیارے دوستو، اسلام میں تمام جانداروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا سکھایا گیا ہے، لیکن بلی کی اہمیت اس لیے زیادہ ہے کہ بلی میں اللہ نے خاص طاقت چھپا کر رکھی ہے۔ پیارے دوستو، ایک روایت میں یہ بھی موجود ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پورے بدن میں جب بہت تکلیف محسوس ہوئی اور اس تکلیف کی وجہ سے آپ کو نماز پڑھنے میں بھی دشواری ہو رہی تھی، ایک دن آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بلی کے بچے کی جان بچائی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ وہ بلی کا بچہ ان کے پاس تھا اور کچھ دنوں میں ان کے جسم کا پورا درد غائب ہو گیا، اور ایک دن اس بلی کی ماں اس کو ڈھونڈتی ہوئی آئی اور اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اس دن کے بعد ان کو درد نہیں ہوا۔ آپ نے یہ واقعہ فرماتے ہوئے کہا کہ اس رات نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور فرمانے لگے کہ اے ابو بکر، تمہاری تکلیف کو دور کرنے کے لیے اللہ نے آپ کے پاس ایک بلی کو بھیجا جس کی وجہ سے آپ کے جسم کا درد ٹھیک ہو گیا۔ پیارے دوستو، جن لوگوں نے گھر میں بلی پال کر رکھی ہے ان کو پتا ہوگا کہ بلی کبھی کبھی نیند میں عجیب آواز نکالتی ہے۔ بلی کی اس آواز کی فریکوینسی 20 سے 140 ہرٹز کی ہوتی ہے، اور بلیوں کی آواز کی یہ فریکوینسی انسان کی صحت کے لیے کافی فائدہ مند ہوتی ہے۔ آج کی ٹیکنالوجی کے پیچھے بھاگنے والے لوگوں کو بلی کے جسم میں موجود انرجی اور طاقت کا علم نہیں ہے، اور یہی وجہ تھی کہ وہ لوگ بلیوں کو خود سے دور نہیں رکھتے تھے۔ امید کرتا ہوں آج کا یہ ویڈیو آپ کو بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں حضور کی سنتوں پر عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کمنٹ میں جا کر آمین ضرور لکھے۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔